नाज़रीन, आपने देखा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में अफ़गानिस्तान की सूरत हाल में ड्रामाई तब्दीलियाँ हुई हैं। वो जो अशरफ गनी हुकूमत थी वो लम्हों में ज़मीं बोस हो गई और तालिबान ने अमेरिकन्स के जाते ही पूरे अफ़गानिस्तान पर तकरीबन कब्ज़ा कर लिया है। और ये कब्ज़ा ऐसे हुआ है कि इससे ना कोई पत्ता हिला है, ना कोई गमला टूटा है, ना किसी का खून बहा है। तालिबान के अब जो बयानात आ रहे हैं वो भी बड़े मोतदिल किस्म के हो रहे हैं, जहाँ उन्होंने कहा जी कि हम ख़वातीन की तालीम की भी इजाज़त देंगे और कोई कत्ल गारत नहीं होगी। और ये बड़ी ड्रामाई सूरत हाल है। किसी को भी ऐसा यकीन नहीं था कि ये इतनी जल्दी और इतनी बर्क रफ्तारी से हो जाएगा। मेरे ख़्याल में इसका ताल्लुक़ वो जो तालिबान की बहादुरी, जज्बा ईमानी की क़ुव्वत और उनकी दलेरी और शुजाअत से नहीं है। इसलिए कि अगर इससे ताल्लुक़ होता तो वो 25,000 अमरीकी फ़ौजियों के निकलने का इंतज़ार ना करते 20 साल तक, और जैसे ही वो निकले हैं तो उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है। तो इसका मतलब है कि वो एक लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे और फिर वो लम्हा उन्हें नसीब हो गया है। अब सूरत हाल ये है कि ये इतना स्मूथली हुआ है कि इस पे लोगों को शक हो रहा है कि ये कोई इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, एक और खाना जंगी है, एक और कोई इंटरनेशनल गैंग बन रहा है। दो बड़े मुल्क एक दूसरे के ख़िलाफ़ सफ़ आरा हो रहे हैं और वो अचानक ही इस सारी सूरत हाल में ज़्यादा दिलचस्पी लेने लग गए हैं। जहाँ तक पाकिस्तान के किरदार का ताल्लुक़ है तो वो भी अभी हमें डिस्कस करना है कि इस सूरत हाल पे का असर पाकिस्तान पे क्या पड़ेगा, पाकिस्तान क्या करना चाहेगा। पाकिस्तान में डिस्पाइट APS और बेतहाशा दहशतगर्दी के हमले हुए जिनकी ज़िम्मेदारी तालिबान ने कबूल की, उसके बावजूद तालिबान सपोर्टर्स बहुत ज़्यादा मौजूद हैं और एक ख़ास किस्म का माइंडसेट है जो उन्हें सपोर्ट करता है, और वो मीडिया के ज़रिए ये माइंडसेट बनाया गया है। और कुछ बहुत से एंकर्स थे जिनकी ये ज़िम्मेदारी बनी थी, वो खादिम रिजवी के भी पाँव चूमते थे, वो तालिबान को भी सपोर्ट करते थे, वो ख़वातीन के तालीम के हक़ में भी नहीं है। तो ये सूरत हाल बन रही है। इस वजह से पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा तालिबान सपोर्टर आपको नज़र आ रहे हैं। अफ़गानिस्तान में क्या हुआ ये बहुत ज़रूरी है जानना, इसलिए कि इतना सहल नहीं था। ख़ास तौर पे शुमाल की जानिब जिस तरह तालिबान गए हैं और जितनी बर्क रफ्तारी के साथ गए हैं, ये मुमकिन नहीं नज़र आता था। उसके 3 वजूहात थे। एक तो शुमाल में उस्ताद अता थे जो बहुत बड़े तालिबान लीडर हैं, और उन्होंने इस सारी खाना जंगी के दौर में अपने इलाके में किसी तालिब को घुसने नहीं दिया। फिर रशीद दोस्तम थे जो बड़े कैलस आदमी मशहूर थे, वो भी तालिबान के बहुत ख़िलाफ़ थे। फिर उसके बाद इस्माइल कमांडर थे जो हेरात से ताल्लुक़ है। हेरात बहुत बड़ा इलाका है और बड़ा अमीर इलाका है, ईरान से इसके ताल्लुक़ात हैं, और वहाँ पर भी तालिबान कभी नहीं जा सकते थे। और ये वो लोग थे जो 2-4 दिन पहले तालिबान के पेशकदमी के बड़े ख़िलाफ़ थे। फिर अचानक हुआ कि सारे पीछे हट गए, और ये पीछे हट जाना बहुत हैरान कुन है। लोग कहते हैं कि इसमें पाकिस्तान ने अपना किरदार अदा किया, और पाकिस्तान का किरदार अब अफ़गान मामले में सिर्फ इतना रह गया है कि जो है इस में तालिबान को जो फ़तह नसीब करवाई जाए उसमें उनके जश्न में हम बाजे वगैरह बनाएं। ये सूरत हाल नज़र आ रही है। अब दुनिया जो है वो इसको एक ड्रामे की तरह भी देख रही है कि ये एक ड्रामा है जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर स्टेज किया गया है। ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, ये सलूशन परमानेंट नहीं है, इसलिए कि तालिबान की तादाद इतनी ज़्यादा नहीं है। कोई कह रहा है 50,000, कोई 75,000, इससे ज़्यादा लोग नहीं हैं। फिर इनके लोग सिर्फ एक कैपिटल में नहीं है बल्कि मुख्तलिफ़ सूबों में, मुख्तलिफ़ रियासतों में हैं। तो अगर वहाँ चंद सौ लोग हैं तो चंद सौ लोगों की बुनियाद पर पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन हमने देखा कि ये कब्ज़ा उन्होंने कर लिया। कहा जाता है कि ये कब्ज़ा किया नहीं गया, ये कब्ज़ा करवाया गया है। इसमें पाकिस्तान का मुस्तक़बिल में क्या रोल हो सकता है, तो एक बारीक नुक्ते की बात है, वो आपको समझानी है। और वो ज़ाहिर है तखमीना है, अंदाज़ा है, उसकी अभी कोई कन्फर्मेशन इस वक्त नहीं हो सकती। तालिबान का अमेरिका का इंटरेस्ट तालिबान में अब और तरह का हो गया है। किसी ज़माने में हम तालिबान को
امریکہ کی مدد سے ختم کرنا چاہتے تھے اور اس جنگ کو اپنی جنگ کہنا چاہتے تھے۔ اب امریکہ شاید طالبان کے ذریعے پاکستان کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، اور امریکن اور انڈین انٹرسٹ بڑا واضح ہے، اور ان کا انٹرسٹ افغانستان اور پاکستان میں یہ ہے کہ چین مزید اس طرف پیش قدمی نہ کرے، اور چین کی پیش قدمی روکنے کے لیے انڈیا کے ساتھ تو ہمارا اختلاف ویسے ہی بنتا ہے۔ امریکنز کو صرف اپنا معاشی مفاد اور اپنا سرحدی مفاد عزیز ہوتا ہے، اور چائنا جس تیزی سے ڈیولپ کر رہا ہے اور جس تیزی سے وہ مختلف معیشتوں میں در اندازی کر رہا ہے، اس سے یوں لگتا ہے کہ اب چائنا دنیا کی دوسری بڑی سپر پاور سے بھی آگے کا نمبر ہوگا، اور وہ دنیا کی پہلی سپر پاور ہوگی۔ اس صورتحال میں چائنیز کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے ہمیں یہ امریکن اور انڈین الائنس اگر ہوگا افغانستان میں تو وہ سی پیک جیسے پروجیکٹس کے خلاف ہوگا۔ دوسری جانب چائنا کا انٹرسٹ سی پیک ہے۔ سی پیک بہت بڑا پروجیکٹ ہے، یہ صرف پاکستان تک نہیں ہے، پورے ایریے تک اور اس خطے میں سی پیک کی جڑیں پھیلی ہوئی ہیں۔ وہ اگر پاکستان ان کے مقاصد پورے نہیں کرے گا تو وہ ایران سے بات کر لیں گے، کسی اور ملک سے بات کر لیں گے۔ پاکستان کا مفاد اسی میں ہی ہے کہ چائنا کے ساتھ تعلقات ہمارے قائم رہیں۔ آنے والی سچویشن پاکستان کے حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ اس لیے ہو سکتی ہے کہ جو امریکہ جو کہ ڈیموکریسی کا بہت بڑا چیمپئن بنتا ہے، اور انڈیا بھی جو ڈیموکریسی کا چیمپئن بنتا ہے، وہ پاکستان میں نان ڈیموکریٹک فورسز کو پرموٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اور خدا نخواستہ شدید یہ ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کا وہی سلسلہ شروع ہوگا جو مشرف کے زمانے میں تھا، اور اس کا ہدف جو ہے اس دفعہ چینی تنصیبات اور چینی ورکرز اور چینی منصوبے ہوں گے۔ اگر یہ ہوا تو ایک سٹیج توقع کی جا رہی ہے کہ چائنا کو اپنا پروجیکٹ پاکستان سے رول بیک کرنا پڑے گا۔ جو ڈیموکریٹک فورسز ہیں وہ نان ڈیموکریٹک فورسز کو پاکستان میں پرموٹ کریں گی اور ان کی دیکھ بھال کریں گی، اور اس کے امکان بڑے واضح ثبوت ہمیں مل رہے ہیں کہ عمران خان چیختے رہ گئے کہ بائیڈن مجھے کال نہیں کر رہا۔ امریکی وزیر دفاع نے بات کر لی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے، تو کچھ معاملات ان کے طے پا گئے ہوں گے، یا جنہوں نے امریکنز نے یہ سمجھا ہوگا کہ جو لوگ یہاں پر امپورٹنٹ ہیں، جو لوگ یہاں پر حکومت کرتے ہیں، جن کے پاس اختیار ہے، وہ آ کر بات کریں گے اور انہی سے ہی بات ہوگی، کیونکہ وہ ٹریڈیشنلی اسی ماڈل پر چلتے ہیں۔ انہیں ڈیموکریسی وغیرہ سے کوئی خاص لگاؤ نہیں ہوتا، انہیں اپنے کام نکلوانے ہوتے ہیں۔ دوسری جانب چائنا کوئی بہت زیادہ ڈیموکریٹک ملک نہیں ہے، لیکن فیوچر میں آپ دیکھیں گے کہ وہ پاکستان میں ڈیموکریٹک فورسز کو پرموٹ کرے گا اور ان کی سٹرگل کا ساتھ دے گا، اور اس کی کچھ ہمیں شواہد اس طرح بھی ملے۔ ابھی پچھلے دنوں شہباز شریف کے خلاف کچھ الزامات لگے، کچھ گرفتاری کا امکان تھا، تو اسی شام چائنیز ایمبیسڈر شہباز شریف سے ملے۔ لندن میں بھی سنا ہے کہ کوئی بہت اہم چائنیز ڈگنیٹری سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ ابھی کنفرم نہیں ہو سکا۔ تو ایک ڈیموکریٹک ممالک جو ہیں پاکستان میں نان ڈیموکریٹک فورسز کو پروموٹ کریں گے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے، اور جو نان ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں جس میں چائنا سر فہرست ہے، وہ پاکستان میں ڈیموکریسی کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس کے پیچھے نہ پاکستان کی محبت ہے، نہ وہ جو ہمالیہ سے بلند دوستی ہے، اس طرح کی بات نہیں ہوتی۔ لوگوں کو اپنے فائنینشیل انٹرسٹ عزیز ہوتے ہیں۔ امریکہ کا افغانستان میں جو انٹرسٹ ہے وہ چائنیز ایڈوانسز کو کنٹرول کرنا ہے، اور وہ طالبان جن کو ختم کرنا تھا اب انہی طالبان کو یوز کیا جائے گا۔ افغانستان کا کرنٹ سیٹ اپ زیادہ دیر نہیں چلے گا، اس لیے کہ یہ ایک ٹیمپریری ہے، یہ ایک ڈرامہ سٹیج کیا گیا ہے۔ رشید دوستم، استاد عطا، اسماعیل کمانڈر جیسے لوگ اگر وقتی طور پر پیچھے ہٹ گئے ہیں تو وہ پھر واپس آئیں گے، اور گھمسان کا رن افغانستان میں پڑھنے کا اندیشہ ہے، جس سے یوں لگتا ہے کہ افغانستان میں خانہ جنگی کی ایک دفعہ پھر کیفیت ہوگی، اور وہ سرزمین جو وہاں پر امن کی بہت عرصے سے خواہش ہے وہ پھر امن کی خواہش کو ترستی رہے گی، اور انٹرنیشنل پالیٹکس کی ایک آماجگاہ بنی رہے گی۔ پاکستان کو اس وقت
اپنے مفادات کو دیکھنا ہے، اور پاکستان کے مفادات صرف دو چیز میں ہیں، ایک ڈیموکریسی میں اور دوسرا سی پیک میں۔